वेलकम बैक नाजरीन. चूड़ियों पे, मेहंदी पे, मिठाइयों पे, ईदी पे भी बात करेंगे, लेकिन ये अपनी बात खत्म कर लें नफीसा जरा. जी, इनकी मैंने जवाब देना है. अब इन्होंने बता दिया ना कि ये कुछ नहीं लेके जा रही हैं अपने लोगों के लिए, बट और लोग नाराज हैं. लेकिन देखिए, मैं एक बात कहना चाहती हूँ, पता नहीं फिर हम तो बड़ी बदकिस्मत हैं कि सेंटर भी हमसे खुश नहीं. मतलब हम यहाँ इतनी मेहनत कर रहे हैं, लेके निकले हैं, मजदार में फंसे तूफान से पाकिस्तान को निकाला. और आपका बेटा तो इस वक्त पेट्रोलियम को आगे और वो भी मैनेज कर रहा है. तगो दो में लगा हुआ है. बहरहाल जस्तजू डिफॉल्ट से बचाया सब कुछ. देखें, टू टेल यू ऑनेस्टली, माशाल्लाह हर सूबा, हर हुकूमत जो है, पीपल्स पार्टी के पास सिंध है, पंजाब PMLN के पास है, KP के PTI के पास है, और बलूचिस्तान भी इनके पास है. नाउ दे हैव ऑन द ड्राइंग बोर्ड व्हाट शी कॉल्स, उसके ऊपर डिलीवर करने का इनके पास चांस दो जगह है. अब जो लोग असेस करेंगे वो ये नहीं असेस करेंगे कि फेडरल में क्या हो. फेडरल में तो हमें करेंगे, तो इनके सूबों में इनको असेस किया जाएगा कि इन्होंने अपने लोगों को वहां पे क्या दिया. नहीं, मैं तो सीरियसली, मतलब हमें पंजाब में असेस करेंगे. डेवोल्यूशन तो की थी, तो उसके बाद तो आपके पास सब कुछ है. तो पंजाब के लोग हमसे पूछेंगे कि हमने क्या दिया इनसे वो. और KPK से आज देखें वहां आवाजें उठ रही हैं ना कि 15 साल से 13 साल से PTI ने क्या दिया, हॉस्पिटल्स का क्या हाल है, स्कूल्स का क्या हाल है. तो लोग अगर ये पूछें कि आपने अपने अपने सूबे में क्या किया तो वो बेहतर होगा. फेडरल का जवाब हमें देना पड़ेगा जो मुश्किल डिसीजंस हैं. देखें, मैं एक और बात करूं, वो इतना था मीठा मीठा हाफ हाफ, और जो कड़वा कड़वा थू, ये असल में हालात हुए हुए हैं कि फेडरल में हम जो मुश्किल फैसले करते हैं, ये कहते हैं हालात हमारा कोई. आप कह रहे हैं ये डॉक्टर नफीसा शाह कह रही. जी डॉक्टर साहबा. जी डॉक्टर साहबा, मैं बहुत बोल थैंक यू. नहीं, इनकी उस हद तक बात तो ठीक है कि हर सूबे में एक अलग हुकूमत है, लेकिन जो ओवरऑल स्ट्रक्चर बनता है, सूबों की हुकूमतें वफाक के बगैर तो नहीं. जो इलेक्शंस के बाद जो निज़ाम बना, उसमें अक्सरियत जो है इनके पास नहीं थी. PTI हुकूमत में आना नहीं चाह रही थी. उस मजबूरी से पीपल्स पार्टी ने ये फैसला किया सिस्टम को सिर्फ स्टेबिलिटी देने के लिए. हमारा 1 पॉइंट एजेंडा था कि निज़ाम को हमें डिस्टेबलाइज नहीं करना, और उस 1 पॉइंट एजेंडा पर हम इनके साथ जो हैं वो हैं. लेकिन जब लोग जज करेंगे तो वफाक को अपने प्लेटफॉर्म पर जज करेंगे कि वफाक में जो पॉलिसियां आई, बिल्कुल, और कई सारी पॉलिसियां ऐसी हैं कि मैं यकीन करें ना, मैं उस पर नहीं अग्री कर सकती, और ये भी अग्री नहीं कर सकते होंगे. फॉर इंस्टेंस, आपने वीट सब्सिडी जो है वो एक चीज फार्मर्स को मिलती है कि आपको वीट प्रोक्योरमेंट, वो उन्होंने खत्म कर दी. यूटिलिटी स्टोर्स उन्होंने एमई में खत्म कर दिए, प्रॉफिटेबल थे, उन्होंने खत्म कर दिए. इसी तरीके से कई सारे ऐसे इदारे हैं वफाक में, उन्होंने कई सारे ऐसे वफाक में इदारे हैं जो उन्होंने खत्म किए. और ऐसे वक्तन फवक्तन ऐसी ये पॉलिसियां लेके आए जो मैं समझती हूँ कि इक्तिसादी हवाले से, फॉर इंस्टेंस IMF के साथ नेगोशिएशन में भी क्या उन्होंने ऐसा, अब ये दिस वुड बी लाइक मी अपोजिंग देम, लेकिन हमारे कई सारे ऐसे इश्यूज हैं जो ये बेहतर हो सकती थी अगर हमसे कंसल्ट करते. तो कंसल्टेशन तो रही है आप लोगों. पॉलिसीज पर मैं नहीं समझती कि ये कंसल्ट करते हैं, पॉलिसीज पर नहीं करते. पॉलिसीज 100% इनकी है. अच्छा. कोई एक चीज मैं जरूर मानूंगी कि आई थिंक कि फॉरेन पॉलिसी इनकी बहुत वेल कैलिब्रेटेड है. ये और बात है कि वो फॉरेन पॉलिसी में भी पार्लियामेंट को एतमाद में नहीं लेते. पार्लियामेंट को वो अगेन एक बहुत कॉन्डिसेंडिंग अप्रोच रही है. वो PTI की तो बहुत रही है, वो भी उनके वजीर आजम उस वक्त कभी नहीं आते थे. लेकिन PMLN की भी ये हिस्ट्री रही है कि वो पार्लियामेंट तो नहीं. वो आप ये बताएं कि ये जो सऊदी अरेबिया और गल्फ कंट्रीज और ईरान, US, इजराइल, ये जो क्राइसिस चल रहा है, जो वॉर चल रही है, उसमें एक दफ़ा भी वजीर आज़म तो छोड़े, जो खारजा वजीर हैं, उन्होंने आके पार्लियामेंट को ब्रीफ तक नहीं किया. तो ये जो पॉलिसी मैटर्स हैं, देखें उस पर, जैसे मैंने कहा कि पीपल्स पार्टी की तो हिस्ट्री रही है. जब हम हुकूमत में थे तो उस वक्त भी कॉलिंग अटेंशन नोटिस बैक बेंच पीपल्स पार्टी की देती थी, हुकूमत को अकाउंटेबल ठहराएं. फॉर मी पार्लियामेंट जो है इट्स बिगर देन डिवीजन. पार्लियामेंट जो है वो एक थर्ड स्ट्रक्चर है, जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन में इट्स थर्ड टियर.
اور پارلیمنٹ کا یہ فرض ہے کہ حکومت کو اوور سائٹ کرے, اکاؤنٹیبل ٹھہرائے. وہ میں بحیثیت ایون اگر ٹریجری بینچز میں بھی ہوں تو میرا بھی یہ اوور سائٹ کا رول ہے, وہ میں کہاں کروں, اور ان کو خود کو بھی یہ کرنا چاہیے, کیونکہ اگر یہ اوور سائٹ رول پلے کریں گے تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ حکومت کے فائدے میں ہے, کہ حکومت اپنی پالیسی جو ہے وہ ریوائز بھی کر سکتی ہے, وہ ریٹریٹ بھی کر سکتی ہے. اور ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کی جو فرسٹ 2008 اور 13 والی گورنمنٹ تھی, وہ پارلیمنٹ میں ڈیلی پرائم منسٹر آتے تھے, پارلیمنٹ کی بات سن کر پھر کئی فیصلے وہ بدلتے بھی تھے. نواز شریف صاحب نے بھی یمن وغیرہ پہ, سعودی عربیہ یمن وہ پہ ایکچولی وہ پارلیمنٹ کو اتنا دھیان نہیں دیتے. اگر پارلیمنٹ پر دھیان ہوتا, جو آج انرجی کرائسس ہم فیس کر رہے ہیں وہ حکومت کی پور پالیسی میکنگ تھا. اگر پارلیمنٹ اس کی سنتی اوور دی لاسٹ 2 ڈیکیڈز میں, یعنی زیادہ سے زیادہ جو کرائے کے بجلی گھر ابھی اس ڈیکیڈ یا اس وقت جو ہم گردشی قرضوں میں پھنسے ہوئے ہیں, وہ فیصلے پیپلز پارٹی کی حکومت میں نہیں ہوئے, وہ اس کے بعد والے فیصلے تھے جو ہم نے منصوبے کرائے کے بجلی گھر والے منصوبے. اس لیے میں کہتی ہوں کہ بیونڈ بینگ اپوزیشن اینڈ گورنمنٹ, اس وقت بھی جو اگر پارلیمنٹ اوور سائٹ رول اپنا جو پلے کر رہی ہے یا کرے تو وہ حکومت کے فائدے میں, اور اس میں یہ ہم نہیں کہیں کہ اس کے مزے ہیں اور اس کے مزے نہیں ہیں. میں اپنا رول بالکل آپ کو کہہ رہی تھی نفیسہ کہ میں تو کہہ رہی ہوں کہ ہونا چاہیے. آئی بلیو ان کہ اپوزیشن ہونی چاہیے, آئی بلیو ان کہ اوور سائٹ, اور وی شوڈ, ادروائز تو آپ کو کسی کا کنٹرول ہی نہیں رہے گا. لیکن جہاں تک فورن پالیسی کی ہے, دیکھیں اس وقت نا بہت ایک ٹائٹ روپ پہ پاکستان از واکنگ. بریفنگ تو ملی, اور بریفنگ وہی میں کہنا چاہ رہی تھی کہ لیڈر, پارلیمنٹری لیڈرشپ ساری پارٹی یہ بھی بیٹھے ہیں, یہ بھی تھے, یہ نہیں, بٹ لیڈر مطلب جو بھی پارٹی سے نامینیٹ ہوئے لوگ اور جو بھی گئے ان کو بریفنگ ملی ہے, ان کو آن بورڈ لیا گیا ہے. اب پیٹرول پہ بھی سب چیزوں پہ ایک یہ ہے کہ پوری اسمبلی کا جو ہے ان کو نہیں لیا گیا, لیکن جو پارلیمنٹری لیڈرشپ ہے اور ان کے ساتھ جو ممبرز ہوتے ہیں ان کو ہر قسم کی بریفنگ ملتی رہی ہے. ہاں, آئی اگری کہ I would also like to be part of it کہ جب وہ بریفنگ ہو تو مجھے بھی پتہ لگے. لیکن دیکھیں all sorts of people ہیں and you need to be very careful. دیکھیں آج میں پڑھ رہی تھی پیپر میں کہ بار بار یہ لکھا ہوا ہے کہ ممبرز سوچ سمجھ کے فورن پالیسی پہ بات. ہم نے تو یہ بھی پڑھا کہ انہوں نے کہا کہ اگر زیادہ ڈسکشن کی پبلکلی ایران اور سعودی عربیہ کے حوالے سے تو ایکشن, بیکاز میں آپ کو بتاؤں یو ٹینڈ ٹو آپ کچھ ایموشنز میں اور کچھ اس میں آپ کر جاتے ہیں. ہماری ہی ممبر نے ایک پیٹرول کی, دیکھیں میڈیا کا تو کام ہے کہ وہ اس نے شروع کی بات اس کی اور بعد کی بات نہیں دیکھی. سارا میڈیا تو ایسے نہیں کرتا, نہیں سارا نہیں کرتا, بٹ سوشل میڈیا والے تو پک وہ کرتے تو ہیں نا, بالکل ان کا تو کوئی کنٹرول نہیں ہے. میں آپ کے میڈیا کی نہیں, آج کل تو سوشل میڈیا از ایوری ویئر. انہوں نے اس کا وہ ایک جملہ پکڑ لیا اور اس کو پھر اتنا مطلب پارٹی کو بھی وہ کیا اور اس کو بھی کیا, یو نو اٹ, اس لیے یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. تو آئی بلیو کہ جو بریفنگز ملی ہیں اور ہر ایشو پہ ملتی ہیں اور کوشش پوری ہوتی ہے کہ ہم ہمارے الائز ہیں جی, ہم ان کو بھی MQM کو بھی سب کو ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں. اس وقت تو افورڈ ہی نہیں کر سکتا پاکستان کے یہ ڈفرینسز ہوں. دیر آر سرٹن تھنگز وی ہیو ٹو اسٹینڈ ٹوگیدر. بالکل آپ کی محبتیں قائم ہیں, بالکل, اور یہ محبت رہنی چاہیے. دیکھیں آج ایرانیوں کی وہ بات, وہ کہتے ہیں کہ ہم جتنے ڈفرینسز ہوں گے ہم اپنی گورنمنٹ کے, بٹ our country comes first. out in lakhs. پہلے ہم اپنے ملک کے دشمن کو نمٹیں گے, ہم اس کے بعد ہمارا کام ہے ہم اپنی حکومتوں کا. تو we are exactly in the same position. ہم بیسٹ آف فرینڈز ہیں جی. چلیں جی, ایسی کوئی بات نہیں ہے. عید پہ انشاءاللہ عید بھی پھر سے رینفورس ہو گیا, دا بیسٹ آف فرینڈز. اب بریک کے بعد آئیں گے ناظرین, پھر عید پر کچھ گپ شپ کریں گے. اسٹے ود اس.